अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, आपने सुना होगा कि मुफ्ती समर अब्बास अत्तारी साहब, जो कि एक बरेलवी बहुत बड़े मुफ्ती साहब हैं, उन्होंने अपने एक बयान में कहा था कि जब कोई बुजुर्ग दुनिया के ऊपर होता है तो वो थोड़ी मदद कर पाता है, लेकिन जब वो मर जाता है यानी दुनिया से चला जाता है और अपनी कब्र के अंदर पहुंच जाता है तब वो ज़्यादा मदद कर पाता है। अगर मैं आपसे कहूं कि यही सेम बात एक मुफ्ती देवबंदी मुफ्ती ने भी यही एक सेम बात कही है, और वो भी कोई छोटा मोटा मुफ्ती साहब नहीं, मुफ्ती आज़म पाकिस्तान यानी तकी उस्मानी साहब ने भी बिल्कुल यही बात कही है, बिल्कुल यही बात, कोई भी फ़र्क नहीं है। बस जो फ़र्क उन्होंने बताया, जो कि बरेलवी बताते हैं गैरुल्लाह से मदद के मसले पर, कि ज़ाती और अताई के हवाले से यही सेम बात मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने भी कही है। सबसे पहले आप मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के इस बयान को मुलाहिज़ा फरमाएं। का फैज़ उनकी मौत के बाद, उनकी वफ़ात के बाद कम नहीं होता, बढ़ जाता है। अब कोई कहे भाई ये मुवाहिद नहीं है जो इस किस्म की बात कर रहा है, शिर्क की बात कर रहा है, लेकिन हकीकत यह है कि अरे भाई इस दुनिया में देने वाली तो एक ही ज़ात है, कोई और है? अगर कोई उस्ताद, अगर कोई शेख, अगर कोई वालिद, अगर कोई पीर किसी को कुछ इल्म देता है या उसकी रहनुमाई करता है तो वो अल्लाह की अता की वजह से करता है। अल्लाह जिसको चाहे वास्ता बना दे, वो वास्ता बना दे। वो वास्ता चाहे तो कोहे तूर को बना दे, वो चाहे तो आग को बना दे, उसके जरिए पहुंचा दे। वो जिसको चाहे वास्ता बना दे, वो वास्ते के जरिए अता फरमाता है। वास्ता जिसको चाहे बना दे, वो जिंदा को बना दे या मुर्दा को बना दे। मेरे भाइयों, आपने मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के इस बयान को सुना, जिसके अंदर वो ये कह रहे हैं कि जो मुफ्ती समर अब्बास साहब ने बात की थी कि जब कोई बुजुर्ग दुनिया के ऊपर होता है तो वो, और या फिर जब वो दुनिया से चला जाता है यानी अपनी कब्र में चला जाता है तो उसका फैज़ जो है वो बढ़ जाता है। बस मुफ्ती समर अब्बास अत्तारी साहब कह रहे थे कि वो मदद करने पे ज़्यादा जो है वो कुदरत रखने लगता है, और यहाँ पर इन्होंने मदद का बस फैज़ कर दिया है, बाकी कुछ भी नहीं बदला। आगे इन्होंने कहा कि जैसा भी फैज़ है, जैसी भी फैज़ है, वो जो है वो अल्लाह ही करता है, और जिसके ज़रिए चाहे वो अल्लाह उसे करवा सकता है। जैसे इन्होंने फिर चंद मिसालें दी। मिसालें क्या दी? मिसालें ये दी कि कोई पीर करे या कोई उस्ताद करे अपने शागिर्द के लिए, या कोई और उसकी रहनुमाई करे। तो कहते इसी तरह तूर ने जो है फैज़ दिया, आग से जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फैज़ दिलवाया, ठीक है। इसी तरह ये कहते हैं कि चाहे कोई जिंदा हो या चाहे कोई मुर्दा, अल्लाह जिससे चाहे लोगों को फैज़ दिलवा सकता है। यानी सेम टू सेम वही बात, बस इन्होंने मदद की जगह पर फैज़ का चूरन जो है वो आप लोगों के सामने रख दिया। अब आप मुझे बताएं कि अब देवबंदी किस मुंह से जो है बरेलवियों के ऊपर शिर्क का फतवा लगाएंगे? अब वो किस मुंह से कहेंगे कि बरेलवी मज़ारों पे जाके शिर्क करते हैं और गैरुल्लाह से जो है वो मदद के कायल हैं, जबकि खुद मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, जो कि मुफ्ती आज़म पाकिस्तान है, उन्होंने खुद अपने मुंह से, अभी आपने सुन लिया, ये कहा कि अल्लाह जो है वो किसी के ज़रिए भी किसी को फैज़ दिला सकता है, चाहे वो जिंदा हो बुजुर्ग या फिर जो फौत शुदा बुजुर्ग हो, वो भी फैज़ दे सकते हैं। तो मैं ये कहता हूँ कि ये जो फैज़ वाली चूरन इन्होंने बेची है, इसके पीछे दलील क्या है? इसके पीछे कौन सी दलील मौजूद है? कौन सी कुरान की आयत मौजूद है? कौन सी अहादीस मौजूद है जिससे इनका कौल जो है वो सही साबित हो? अच्छा, ये फैज़ वाली बात इन्होंने करी क्यों? क्योंकि जो एक किताब लिखी थी अहमद रज़ा साहब ने, हुस्सामुल हरमैन, उसके जवाब में देवबंदियों ने किताब लिखी थी अल मुहन्नद। उसके अंदर उन्होंने लिखा था कि हम बुजुर्गों की कब्रों से फैज़ लेने के कायल हैं। देवबंदी आलिमों ने उस किताब के अंदर लिखा था कि हम बुजुर्गों की कब्रों से फैज़ लेने के कायल हैं। तो अब ये बता रहे हैं कि वो फैज़ किस तरीके का होता है। कहते हैं कि टोटल मदद जो है, टोटल फैज़ जो है वो अल्लाह ही देता है, लेकिन जो ये बुजुर्ग हैं या जो आपके उस्ताद हैं या जो पीर हैं या जो दुनिया से जा चुके, इनसे जो फैज़ हमें मिल रहा है वो अताई है। वही सेम बात जो बरेलवी करते आ रहे हैं कि हकीकी मदद तो अल्लाह ही करने वाला है, हकीकी मददगार तो सिर्फ अल्लाह है, लेकिन ये जो हम मज़ारों पे जाके मांग रहे हैं ये तो अताई है, अल्लाह ने इन्हें दिया और इन्होंने हमें दिया। यही सेम बात मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने भी कही कि अल्लाह ने इन्हें दिया और इनसे फैज़ जो है वो हमें मिला। मैं ये पूछ रहा हूँ कि इसके पीछे दलील क्या है? और ये मेरा सवाल सिर्फ तकी उस्मानी साहब से नहीं है, ये मेरा सवाल उन सारे देवबंदियों से है जो ये समझते हैं कि नहीं, देवबंदियों के अंदर बिल्कुल भी शिर्क मौजूद नहीं है। जब मैंने कुछ देवबंदियों से कहा कि भाई देखें, आपकी किताबों के अंदर भी वही सारी बातें लिखी हैं गैरुल्लाह से मदद के हवाले से जो बरेलवियों का अकीदा है,
تو کہتے ہیں کہ وہ کتابوں کے اندر ہے، ہمارا تو اس پر ایمان نہیں ہے، یا ہمارا کوئی عالم اس بات کی اس طریقے کی باتیں تو نہیں کرتا۔ تو اب آپ دیکھ لیں، مفتی اعظم کوئی گلی محلے کا عالم بھی نہیں، مفتی اعظم پاکستان مفتی طارق مسعود صاحب جن کے حوالے سے کہتے ہیں کہ جب یہ حرمین شریفین جاتے ہیں تو وہاں کے عالم ان کے استقبال میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے جب یہ انڈیا آئے تھے دیوبند میں تو ان کا ایسے استقبال ہو رہا تھا کہ پوچھو مت۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی پرسنالٹی ہے مفتی تقی عثمانی صاحب۔ اب جب انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ جو ہے قبروں سے فیض جو ہے وہ جائز ہے، جو دنیا سے جا چکا اس سے آپ فیض لے سکتے ہیں، تو وہ کس طریقے کا فیض ہے؟ مجھے یہ سمجھایا جائے کہ وہ فیض کس طریقے کا ہے، کس طریقے سے وہ ہمیں فیض دے سکتے ہیں دنیا سے جانے کے بعد۔ ان کی قبروں سے ہم کس طریقے سے فیض لے سکتے ہیں، ان کی قبروں کے پاس بیٹھ کر ہم کس طریقے سے فیض لے سکتے ہیں، وہ کس طریقے سے قادر ہیں ہمیں فیض دینے کے اوپر۔ بس اس کا ایکسپلینیشن مجھے چاہیے کسی بھی دیوبندی شخص سے، کوئی بھی دیوبندی شخص جو ہے وہ اس کا ایکسپلین کر دے آ کے کہ وہ جو فیض ہم تک پہنچا رہے ہیں دنیا سے جانے کے بعد وہ کس طرح پہنچا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور بات رہی کہ جو انہوں نے کہا کہ کوئی استاد اپنے شاگرد کی رہنمائی کر دے، کوئی پیر اپنے مرید کی رہنمائی کر دے، تو حضرت اگر وہ ہمارے سامنے موجود ہے تو بالکل وہ ہماری رہنمائی کر سکتے ہیں، علم کے لحاظ سے دعا کر سکتے ہیں ہماری، لیکن جب وہ دنیا سے جا چکے، جب وہ اس دنیا سے نکل چکے، وہ اپنی قبروں کے اندر پہنچ چکے، پھر وہ ہمیں فیض کس طریقے سے دیں گے؟ میرا یہ سوال ہے اور اس کا جواب مجھے چاہیے، چاہے کوئی بھی دیوبندی ہو، چھوٹا ہو بڑا ہو کیسا بھی وہ، اس کا جواب مجھے ضرور دے کہ مفتی تقی عثمانی صاحب جو یہ فیض دلا رہے ہیں دنیا سے چلے جانے کے باوجود، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا فیض بڑھ جاتا ہے قبر میں جانے کے بعد، اس کے پیچھے دلیل کون سی ہے، اس کے پیچھے کون سی آیات ہیں اور یا پھر کون سی احادیث ہیں؟ اگر آپ اس کا جواب نہیں دیتے تو پھر آپ میں اور بریلیوں کے اندر کوئی بھی ڈیفرنس نہیں ہے، جو کہ مفتی تقی عثمانی صاحب نے خود اپنے بیان میں بتا دیا کہ بس انہوں نے مدد کی جگہ پر فیض کا نام لے لیا۔ باقی میں آپ کو ہمیشہ کہتا رہا کہ دیوبندی اور بریلوی جو ہیں یہ کزن بردرز ہیں، بریلوی بڑے بھائی ہیں، دیوبندی چھوٹے بھائی ہیں، ان کے بیچ میں کوئی بھی اختلاف نہیں، بس اختلاف احمد رضا صاحب اور اشرف علی تھانوی صاحب کے درمیان ہوا، اس سے پہلے جو کچھ بھی تھا سب منوان تھا، سب ایک جیسا تھا، کوئی بھی فرق نہیں ہے، ان کا امام ایک ہے، ان کی کتابیں ایک ہیں، ان کے بزرگ ایک ہیں، ان کے بیچ میں کوئی بھی رتی برابر بھی اختلاف موجود نہیں ہے۔ جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں دیوبندیوں سے ہمارے عقیدے بڑے مختلف ہیں، یا کوئی دیوبندی کہتے ہیں کہ بریلیوں سے ہمارے عقیدے بڑے مختلف ہیں، تو ذرا ان کی جو فقہی کتابیں وہ پڑھ کے دیکھیں، یا جو ان کے جو کامن بزرگ ہیں ان کی تعلیمات کو آپ اٹھا کر دیکھیں، وہ ساری کی ساری ویسی کی ویسی ہی ہیں جو بریلوی مانتے ہیں اور جو دیوبندی مانتے ہیں، کوئی بھی فرق ان کے اندر موجود نہیں۔ بہرحال مجھے تقی عثمانی صاحب کے اس بیان کے اوپر ایکسپلینیشن چاہیے کہ وہ قبروں سے فیض کس طریقے سے ہم تک ملتا ہے، ہم تک پہنچتا ہے، اور وہ قبر میں جانے کے بعد ان کا فیض بڑھ کس طریقے سے جاتا ہے۔ امید ہے اس کا جواب مجھے ضرور ملے گا۔ الا البلاغ۔